ऑल इंडिया दलित मुस्लिम ओबीसी वेलफेयर एसोसिएशन के बानी सदर जहांगीर पाशा ने मोहम्मद फसीउद्दीन एडवोकेट को ऑल इंडिया दलित मुस्लिम ओबीसी वेलफेयर एसोसिएशन का लीगल एडवाइजर नामजद किया। मोहम्मद फसीउद्दीन एडवोकेट एक फाल समाजी खिदमतगार और कानूनी मशीर है। बानी व सदर फकीह जहांगीर पाशा ने इस मौके पर उन्हें मुबारकबाद पेश करते हुए उम्मीद जाहिर की कि वो दलित मुस्लिम और ओबीसी के कास के तहत संजीदा जदोजहद करेंगे और अक़लियतों को दरपेश कानूनी मसाइल को हल करने की जदोजहद करेंगे। दलित मुस्लिम और ओबीसी के दीगर मसाइल को हुकूमत के सामने पेश करते हुए उनकी यकसुई के लिए जदोजहद करेंगे। इस मौके पर दलित मुस्लिम ओबीसी वेलफेयर एसोसिएशन के नेशनल चेयरमैन मोहम्मद रफीक ने भी उन्हें मुबारकबाद पेश की। उन्होंने कहा कि दलित मुस्लिम ओबीसी मुख्तलिफ मसाइल के शिकार है। कानूनी तौर पर उनकी रहनुमाई की सख्त जरूरत है। उन्हें मुख्तलिफ कास्ट सर्टिफिकेट, सदाकतनामा ज़ात और मुख्तलिफ सरकारी स्कीमात के सर्टिफिकेट्स के हुसूल में दुश्वारियां पेश आ रही। ऐसे में मुख्तलिफ कामों के लिए कानूनी मशीर की रहनुमाई की जरूरत है। अक़लियतों के मसाइल की यकसुई के लिए जदोजहद करने वाले अफराद की हमेशा से जरूरत रही है। ऐसे में मोहम्मद फसीउद्दीन एडवोकेट का एसोसिएशन में अहम जिम्मेदारी का उठना एक खुशी आयन इक़दाम है। उम्मीद है कि वो अपने ज़रीन कानून सलाह व मशवरे से अक़लियतों को नवाजेंगे। इस मौके पर मोहम्मद मजीद वाइस प्रेसिडेंट तेलंगाना, मोहम्मद शाह वली जनरल सेक्रेटरी, मोहम्मद अतहरुद्दीन, मोहम्मद मसीउद्दीन, मोहम्मद मुश्ताक अहमद, मोहम्मद साजिद और मोहम्मद ख्वाजा और दीगर मेंबरान और दोस्त व अहबाब ने भी तंजीम के लीगल एडवाइजर नामजद करने पर मोहम्मद फसीउद्दीन एडवोकेट को मुबारकबाद पेश की है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने हफ्ते को कहा कि हुकूमत का मकसद मुल्क के हर जिला और ब्लॉक की सतह पर संगीन बीमारियों के इलाज के लिए सहूलियात फराहम करना है। आज आम बजट 2022 में सेहत के शोबे के लिए किए गए इंतजामात पर मुनक़िद किए गए एक वेबिनार से खिताब करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि इस बार सेहत की देखभाल के शोबे के लिए बजट की फराहमी में खातिर ख्वाह इजाफा किया गया है और हर जिले में संगीन बीमारियों का इलाज फराहम किया जाएगा और ब्लॉक सतह पर दस्तयाब कराने का हदफ मुकर्रर किया गया। उन्होंने कहा कि ये बजट गुज़िश्ता 7 सालों से सेहत की देखभाल को तब्दील करने और इसे वुसअत देने की हमारी कोशिशों को फरोग देने वाला है। हमने तिबी शोबे में वसी नजरिया अपनाया है और बीमारियों से बचाने के लिए अवाम को बेदार करने और बीमार होने पर इसके इलाज के इंतजामात पर तवज्जो दी गई। मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस की वबा के 11,499 नए मामले सामने आए हैं, जिससे उन मामलों की कुल तादाद 42,90,584 हो गई है, जबकि फाल मामलात में 12,354 की कमी आई है, जिससे अब ये 12,181 रह गई है। हफ्ते की सुबह सेहत और खानदानी बहबूद के मरकजी वज़रात की तरफ से जारी एदाद शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों में 23,598 मरीजों ने कोरोना को शिकस्त दी है, जिन्हें मिलाकर अब तक सेहतयाब होने वाले मरीजों की कुल तादाद 42,27,482 हो गई है। इस दौरान 255 अफराद ने कोरोना के सबब जाने गंवाई, जिसके बाद मुल्क में कोरोना से मरने वालों की मजमूई तादाद 5,13,481 हो गई। गुज़िश्ता 24 घंटों में मुल्क में 28,29,582 कोविड वैक्सीन लगाई गई है। हिंदुस्तान में अब तक कोरोना के 17,17,86,389 वैक्सीन दी जा चुकी है। इस वक्त मुल्क में एक्टिव केसेस की शरह 0.28% है, जबकि सेहतयाबी की शरह 98.52% है। शरह अमवात 1.20% रही। केरला कोरोना के एक्टिव केसेस के लिहाज से पहले नंबर पर है, जहां गुज़िश्ता 24 घंटों में 4,433 मामलों की कमी के बाद फाल केसेस की तादाद कम होकर 38,040 हो गई है। इसके साथ ही 7,837 अफराद के सेहतयाब होने के बाद इससे निजात पाने वालों की तादाद 83,88,398 हो गई है, जबकि मजीद 49 अफराद की जाबहक होने के बाद हलाकतों की तादाद 64,980 हो गई है। कांग्रेस के साबिक सदर राहुल गांधी ने कहा है कि जंग से तबाह हाल यूक्रेन में फंसे हिंदुस्तानी तलबा के अपनी जान बचाने के लिए बुनकरों में छुपने के मनाजर परेशान कुन है। मिस्टर गांधी ने हुकूमत से अपील की है कि वो उन तमाम तलबा को फौरी तौर पर वापस लाने के इंतजाम करे। राहुल गांधी ने पहले भी हुकूमत से इस सिमत में फौरी कदम उठाने की अपील की थी। गांधी ने ट्वीट किया, बुनकरों में हिंदुस्तानी तलबा के मंजर परेशान कुन है और मशरक़ी यूक्रेन में बहुत से तलबा शदीद हमले में फंसे हुए हैं। मैं फंसे हुए तलबा के परेशान खानदान वालों के साथ खड़ा हूँ। मैं एक बार फिर हुकूमत हिंद से अपील करता हूँ कि उन तलबा को फौरी तौर पर वापस लाने के इंतजाम करे। इसके साथ कांग्रेस रहनुमा एक वीडियो भी पोस्ट की है, जिसमें हिंदुस्तानी तलबा हुकूमत हिंदुस्तान से अपील कर रहे हैं कि उन्हें वहां से फौरी तौर पर वापस लाने का इंतजाम किया जाए।
وادی کشمیر کو ملک کے باقی حصوں کے ساتھ جوڑنے والی 270 کلومیٹر طویل سری نگر جموں قومی شاہراہ ہفتے کی صبح کئی مقامات پر چٹانیں کھسک آنے کی وجہ سے ٹریفک کی نقل و حمل کے لیے ایک بار پھر بند کر دی گئی۔ ایک ٹریفک پولیس عہدیدار نے کہا کہ قاضی گنج علاقے میں تازہ برفباری اور کئی مقامات پر بارشوں کی وجہ سے چٹانیں کھسک آنے کی وجہ سے سری نگر جموں قومی شاہراہ کو ہفتے کی صبح ٹریفک کی نقل و حمل کے لیے ایک بار پھر بند کر دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ قومی شاہراہ پر مہر کیفٹیریا روڈ اور پانتھال اور بانیہال رامبن علاقے میں چٹانیں کھسک آئی ہے۔ موصوف عہدیدار نے بتایا کہ شاہراہ پر جمعہ اور ملبے کو ہٹانے کے لیے مشینری اور نفری کو کام پر لگا دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ شاہراہ اچھی طرح سے قابل آمد و رفت بن جانے کے بعد ہی اس پر ٹریفک کی نقل حمل کی بحال کیا جا سکتا ہے۔ دراصل وادی کا بیرون دنیا کا ساتھ فضائی رابطہ حسب معمول بحال ہے اور سری نگر ایئرپورٹ اتھارٹی کے حکام نے بتایا کہ ہوائی اڈے پر پروازوں کے اٹھنے اور لینڈ کرنے کا سلسلہ حسب معمول جاری ہے۔ ادھر وادی کے لیے شہرک کی حیثیت رکھنے والے قومی شاہراہ بند ہونے سے اہلیان وادی کو گوناگوں کا مشکلات سے دوچار ہونا پڑتا ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ شاہراہ بند ہوتے ہی جہاں ایک طرف بازاروں میں اشیاء ضروریہ بالخصوص اشیاء خورد نوش کی قلت پیدا ہو جاتی ہے، وہیں گرا فروشی بھی آسمان چھونے لگتی ہے۔ قابل ذکر ہے کہ وادی کا 24 فروری کو بھاری برفباری کے ساتھ بیرون دنیا کے ساتھ زمینی فضائی رابطہ منقطع ہو گیا تھا۔ شمالی ہند میں گزشتہ کئی دنوں سے دھوپ نکلنے کی وجہ سے اندازہ لگایا جا رہا تھا کہ جلد ہی ملک میں ٹھنڈ کی وداعی ہو جائے گی، لیکن جمعہ کی شب موسم نے ایک بار پھر کروٹ لے لی۔ دراصل 25 فروری کی شام دہلی اور NCR کی کئی حصوں میں تیز بارش ہوئی۔ کچھ مقامات پر جمعہ کی دیر شب ژالہ باری بھی ہوئی تھی اور اس دوران تیز ہوا چلنے سے ٹھنڈ کا اثر ایک بار پھر بڑھ گیا ہے۔ دہلی کے شاہین باغ، دوارکا، اتم نگر سمیت کئی علاقوں میں گزشتہ شب تیز بارش اور برفباری کی کئی تصویریں اور ویڈیو سامنے آئی ہیں۔ حالانکہ موسم میں اس تبدیلی کا اندیشہ IMD نے پہلے ہی ظاہر کر دیا تھا۔ محکمہ موسمیات کی مانے تو اس بار بارش کی وجہ ویسٹرن اور ڈسٹربنس ہے، جس کے اثر سے راجدھانی کا موسم بدلا اور جمعہ کی شام و شب تیز بارش ہوئی۔ IMD کے مطابق یہاں ہفتے کے روز بھی ہلکی بارش ہو سکتی ہے اور دن میں ٹھنڈ کا احساس ہوگا۔ اتوار کو موسم کا مزاج صاف رہنے کا امکان ظاہر کیا جا رہا۔ روس کے افسران نے سوشل نیٹ ورکنگ پلیٹ فارم فیس بک کے استعمال پر جزوی پابندی عائد کر دی ہے۔ یوکرین پر حملہ کو لے کر فیس بک کے ذریعے روس حامی میڈیا اداروں کے مختلف اکاؤنٹ پر روک لگائے جانے کے بدلے یہ پابندی لگائی گئی ہے۔ روس کی سرکاری نیوز ایجنسی نے جمعہ کو روسکو منادجور کے روز اس سلسلے میں جانکاری دیتے ہوئے کہا کہ اس نے فیس بک سے سرکاری نیوز ایجنسی، سرکاری ٹی وی نوستی اور سرکار جویزاد اور چینل حامی نیوز ویب سائٹس گازیٹا اور لینٹا.ru پر جمعرات کو .ru لگائی گئی پابندی ہٹانے کا مطالبہ کیا تھا۔ ایجنسی نے کہا کہ فیس بک نے میڈیا اداروں کے اکاؤنٹس بحال نہیں کیے۔ ایجنسی کا کہنا ہے کہ جزوی فیس بک پر جمعہ کو نافذ پابندی عمل ہو گئی ہے۔ اس نے اپنے اس قدم کو روسی میڈیا کی بحفاظت کے لیے اٹھایا گیا قدم بتایا۔ برطانیہ کے مشہور طبی جریدہ دی لانسیٹ میں ایک رپورٹ شائع ہوئی ہے جس میں کورونا وائرس کی وبا کے دوران اپنے والدین اور سرپرستوں سے محروم ہو جانے والے بچوں کا جائزہ لیا گیا۔ ریاضی کے اصولوں کی بنیاد پر کی گئی اس تحقیقات کے مطابق دنیا کے 20 ملکوں میں مارچ 2020 اور اکتوبر 2021 کے درمیان 52 لاکھ سے زائد بچے اپنے والدین یا سرپرستوں سے محروم ہو گئے ہیں اور تحقیقاتی رپورٹ کے مطابق والدین سے محروم ہو جانے والے بیشتر بچوں کی عمر 10 سے 17 برس کے درمیان ہے اور ان میں اکثریت والد سے محروم ہو جانے والوں کی ہے۔ اور تحقیقاتی ٹیم کی ایک رکن اور یونیورسٹی کالج لندن میں نفسیات کے پروفیسر لورین شیر کا کہنا تھا HIV ایڈز کی وجہ سے 10 برس میں تقریباً 50 لاکھ بچے والدین سے محروم ہو جاتے ہیں، لیکن COVID-19 نے صرف 2 برس میں ہی اتنے زیادہ بچوں کو والدین سے محروم کر دیا۔ یتیم ہو جانے والے بچوں کی اوسط کے لحاظ سے سب سے زیادہ تعداد پیرو اور جنوبی افریقہ کی ہے، جہاں ہر 1000 بچے میں سے بالترتیب 8 اور 7 بچے والدین سے محروم ہو گئے۔ اسی کے ساتھ نیشنل اور انٹرنیشنل خبریں اختتام کو پہنچتی ہے۔ اللہ حافظ۔